अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू लंदन वाले। तो जी अपना व्लॉग स्टार्ट करने से पहले मैं अपने तमाम पाकिस्तानी हम वतनों को, बहन भाइयों को योम तकबीर की मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। और आज का हमारा व्लॉग भी योम तकबीर के हवाले से ही है। तो इसमें हम थोड़ी बहुत इसकी हिस्ट्री के बारे में मैं बात करूँगा, क्योंकि आज नो डाउट के तमाम पाकिस्तानियों के लिए, बल्कि पूरी मुस्लिम उम्मत के लिए ये बहुत बड़ा दिन है। और जब ये दिन हुआ था, मैं उस बारे में अपने उस टाइम के जो मेरे तासुरात थे या जो मेरी कैफियत थी, क्योंकि मैं अल्हम्दुलिल्लाह उस टाइम पूरे अपने होशो हवास में था, मैं उस बारे में थोड़ी बात करूँगा। और आज का दिन कुछ ऐसा दिन है कि मुझसे रहा नहीं गया, और मैंने चाहा कि मैं यूट्यूब के प्लेटफॉर्म से अपने सब दोस्तों को, फैमिली वालों को, अपने हम वतनों को बताऊं कि जी जो कुछ मैंने उस टाइम पे एक्सपीरियंस किया, और इस दिन की हमारे पाकिस्तान में के लिए क्या अहमियत है, बल्कि पूरे तमाम मुस्लिम ममालिक के लिए, मुस्लिम पूरी उम्मत के लिए इस दिन की क्या अहमियत है। तो चलें जी, शुरू करते हैं सबसे पहले इसकी हिस्ट्री से। तो उसमें हमें क्रेडिट देना चाहिए जी हर उस बंदे को जो इन्वॉल्व था पाकिस्तान को एटमी पावर बनाने में, जिसका सबसे बड़ा एजाज़ तो मोहतरम जनाब डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब को जाता है। अल्लाह ने उनको हमारे लिए फ़रिश्ता बना के भेजा। अगर वो ना होते तो आज शायद मैं ये बैठ के वीडियो भी ना बना रहा होता। और उसके बाद सियासी अपनी वाबस्तगियाँ एक तरफ, लेकिन जो भी हमारे एक्स प्राइम मिनिस्टर भुट्टो साहब, अगर वो ना होते तो अब्दुल कदीर ख़ान साहब ना आते पाकिस्तान में। तो शुरुआत तो उन्होंने की, और उसके बाद फिर चलता रहा सिलसिला जनरल ज़िया-उल हक़ साहिब। और ये तो खैर मेरे से पहले की बातें हैं। मुझे याद है उस टाइम पे मैट्रिक में था, 9th में था मैं। और जब ये बातें चल रही थी जी कि पाकिस्तान को धमाके कर देने चाहिए या नहीं करने चाहिए, मुझे याद है नवाज़ शरीफ साहब की हुकूमत थी, और मैं स्कूल जाया करते थे हम। और वहाँ पे मुझे याद है कि सारा दिन हमारे जो टीचर्स थे, जितने भी हमारे उस्ताद, एक ही बात होती थी, सिर्फ़ ये धमाकों के ऊपर। मुझे आज भी याद है कि जितने भी पीरियड्स हमारे होते थे, हम सिर्फ़ यही बातें, हर उस टाइम पे स्टूडेंट थे तो हमारे लिए तो बड़ा वो था कि चलो पढ़ना नहीं पड़ेगा तो लेकिन यही सिलसिला चलता रहा। और हर बंदा, ऑब्वियसली हमारी तो यही दुआ थी कि प्राइम मिनिस्टर साहब जो है जल्द अज जल्द धमाके कर दें और पाकिस्तान को एटमी पावर बनाएं। और वो दिन फिर माशाल्लाह आ ही गया, 28 मई 1998। और मुझे याद है कि उस टाइम पे हमारे तो ये मोबाइल या कंप्यूटर्स वगैरह उस तरह, कंप्यूटर तो था मेरे पास, लेकिन इंटरनेट उस तरह नहीं था कि एक क्लिक पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो मुझे याद है कि मैं घर में ही था अपने, बल्कि ऊपर लेटा हुआ था गालिबन बेड पे। तो मेरे ताया जान का, बड़े ताया जान का मुझे फ़ोन आया। नॉर्मली हमारी फैमिली में कोई भी ऐसी अनाउंसमेंट, कोई ख़बर वगैरह हो तो वो मेरे ताया जान के थ्रू ही हमें पता चलती थी। तो मैं गालिबन आई थिंक नींद में था, मुझे फ़ोन आया, मैंने टेलीफ़ोन उठाया। उस टाइम पे घर में जो नॉर्मल टेलीफ़ोन होते थे, लैंडलाइन, तो फ़ोन उठाया तो उन्होंने मुझे कहा जी अदनान साहब, पाकिस्तान ने धमाके कर दिए। तो मैं एक दफ़ा, मुझे पहले तो समझ ना आई कि इन्होंने बात क्या की है। मैंने कहा तायाबू कौन से धमाके तायाबू ने कहा पाकिस्तान ने, नवाज शरीफ ने धमाके कर दिए, पाकिस्तान एटमी पावर बन गया। उसके बाद तो जी जो चीखें मारी मैंने, जो खुशी से चंपे, और बाहर फिर गली में भाग गया अपने दोस्तों को। अगर मेरा दोस्त उस्मान बट देख रहा होगा इस टाइम, तो
مجھے یاد ہے کہ ہر بندے کو اس ٹائم پھر ایسے ود ان، جب میں نے ٹی وی پی ٹی وی اس ٹائم پہ ہوتا تھا، ہم نے جب چینل آن کیا تو ادھر وہ دکھا رہے تھے چاغی پہاڑ جہاں پہ کہ جی کامیاب دھماکے ہوئے تھے. تو جی مٹھائیاں بنٹنی شروع ہو گئیں، ٹی وی پہ دکھا رہے ہیں پوری دنیا میں، یعنی صرف پاکستان میں ہی نہیں، ہر مسلم ملک میں، ایون کہ فلسطین، کشمیر، ان ملکوں میں بھی ایسے مٹھائیاں اور جشن منائے گئے. تو مجھے یاد ہے کہ ہم تو اس ٹائم پہ، ہمیں تو ایسے تھا کہ جیسے ہم نے دنیا فتح کر لی. تو میں اس ٹائم غالباً 13-14 سال کا ہوں گا، ٹین ایج لائف میں. اس ٹائم پہ آپ کو پتہ ہے جوش بھی انسان میں زیادہ ہوتا ہے. تو مجھے بس یہ میں چاہتا تھا کہ میں اپنے یوٹیوب کی فیملی کے ساتھ یہ باتیں شیئر کروں، کیونکہ اس ٹائم پہ ہماری کچھ کیفیت ایسی تھی. ابھی میں آپ کو بتا رہا ہوں تو میرے یہ دیکھیں جی، یہ رونگٹے کھڑے ہونے لگ پڑے ہیں کہ ہم لوگ اتنا جسے وہ کہتے ہیں کہ جوش تھا ہم میں، اور ہم ایک روز رات کو دعا کر کے سوتے تھے، یا اللہ صبح پاکستان دھماکے کر دے. اور پھر تھینکس ٹو نواز شریف صاحب، اوبیسلی پرائم منسٹر تھے اس ٹائم پہ، انہوں نے آرڈر سائن کیے تھے. اور اس کے بعد پھر یہ یوم تکبیر کا دن بھی انہوں نے اناؤنس کیا تھا. اور اوبیسلی یہ پاکستان کا نیشنل ڈے ہے، ہم لوگ سیلیبریٹ کرتے ہیں. میں نے سوچا تھا کہ میں پہلے اس کی تھوڑی ہسٹری بتاؤں گا اور اس کے بعد پھر اپنے ایکسپیرینس شیئر کروں گا، لیکن جذبات میں بہہ گیا اور اپنی باتیں شروع ہو گئیں. تو جی 28 مئی 1998 میں پاکستان ایٹمی پاور بنا. بلوچستان میں چاغی کے مقام پر پاکستان نے اپنا پہلا نیوکلیئر ٹیسٹ کیا، اور دنیا میں یہ 7واں نیوکلیئر کنٹری بنا. اور مسلم ممالک میں یہ ایک ہی ہے، پہلا ملک تھا جو کہ جس کے پاس کہ یہ پاور موجود ہے. سب کو پتہ ہے کہ مغربی دنیا اس چیز کے کتنا خلاف تھی، اور کیا کیا حربے آزمائے گئے اس پروگرام کو ڈیلے کرنے کے، اور پاکستان کو اپنا نیوکلیئر پروگرام بند کرنے کے. لیکن ان سب لوگوں کو ہیٹس آف، جنہوں نے ہر چیز کے ساتھ لڑائی کی اور ہمت نہیں ہاری، اور ایٹ دی اینڈ ہم کو جو ہے دنیا کے طاقتور ترین ملکوں کی صف میں کھڑا کیا. تو آخر میں جی میں دوبارہ سب ان لوگوں کا جن کا کہ پاکستان کو ایٹمی پاور بنانے میں کنٹریبیوشن رہا ہے، ان سب کا شکریہ ادا کروں گا. اور سب کو معلوم ہے اگر پاکستان ایٹمی پاور نہ ہوتا تو آج پاکستان کے حالات کیسے ہونے تھے. یہ بھی اللہ تعالیٰ کا ہم پہ بہت بڑا کرم ہے کہ ہماری قوم کو یہ اعزاز حاصل ہوا. 50+ مسلم ممالک ہیں پوری دنیا میں، ان میں سے پاکستان کو ہی اللہ تعالیٰ نے اس اعزاز کے لیے چنا. تو پراؤڈ ہے جی ہمیں، جیسے بھی ملک کے حالات ہیں یا جو بھی ہے، ہم جہاں بھی رہ رہے ہیں، اوورسیز پاکستانی بھی، ہم ہمیشہ پاکستان پہ ہماری جان بھی نثار ہے، اور ہم ہمیشہ اپنے آپ کو پراؤڈ پاکستانی سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو سدا سلامت رکھے اور خوب ترقی دے، اور اسی طرح اسلام کا بول بالا کرنے میں ہمارے ملک کا زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ اس کا کنٹریبیوشن رکھے. تو جی ملتے ہیں پھر اگلے ولاگ میں، اپنا سب خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.